अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन व नाज़रीन, फ़रमान किब्रिया अल्लाह का फ़रमान मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। इस वीडियो में अल्लाह ताला बंदे से क्या कहता है, मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ। अल्लाह कहता है बंदे से कि तू ऐसा कर तो ऐसा करूँगा, तू वैसा करेगा तो ऐसा करूँगा। बहरहाल आप वीडियो देखिए। अल्लाह फरमाता है मैं हर गुनाह को माफ़ कर सकता हूँ लेकिन शिर्क को माफ़ नहीं करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि मैं हर बड़े से बड़े गुनाह को माफ़ कर दूँगा लेकिन शिर्क माफ़ नहीं करूँगा। शिर्क यानी अल्लाह की ज़ात में किसी दूसरे को शामिल करना, अल्लाह के अलावा दूसरे को माबूद मानना। अल्लाह कहता है माबूद सिर्फ़ मैं हूँ, खुदा सिर्फ़ मैं हूँ, मैं वहदहू ला शरीक हूँ। तो अल्लाह के अलावा किसी दूसरे को माबूद मानना, दूसरे को खुदा मानना, ये शिर्क है। अल्लाह कहता है कि मैं हर बड़े से बड़े गुनाह को माफ़ कर दूंगा लेकिन शिर्क को माफ़ नहीं करूंगा। अल्लाह कहता है कि मैं ज़िना को भी माफ़ कर सकता हूँ, मैं कत्ल को भी माफ़ कर दूंगा, मैं हर कबीरा गुनाह को माफ़ कर दूंगा बशर्ते कि इंसान तौबा कर ले, लेकिन मैं शिर्क माफ़ नहीं करूंगा। तो दोस्तों, हमें चाहिए कि हम शिर्क से बचें। सिर्फ माबूद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है, वो वहदहू ला शरीक है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। अल्लाह कहता है कि मैं शिर्क माफ़ नहीं करूँगा। और अल्लाह कहता है तू मेरे आगे झुक, मैं सारी दुनिया को तेरे आगे झुका दूँगा। अल्लाह कहता है कि ऐ बंदे तू मेरे आगे झुक, सिर्फ मेरे आगे झुक, सिर्फ मेरी इबादत कर, सिर्फ मेरे आगे झुक, मैं सारी दुनिया को तेरे आगे झुका दूँगा बशर्ते के खुलूस दिल से, अक़ीदत के साथ, मोहब्बत के साथ, खुशू और खुजू के साथ सिर्फ मेरे आगे झुक, मैं सारी दुनिया को तेरे आगे झुका दूँगा। हमें चाहिए कि हमें सिर्फ अल्लाह के सामने ही झुकना चाहिए और उसके अलावा किसी के आगे झुकना जायज़ नहीं है। किसी भी सूरत में किसी के आगे मत झुको, सिर्फ झुको तो अल्लाह के आगे झुको। अल्लाह कहता है कि तू मेरे आगे झुक, मैं सारी दुनिया को तेरे आगे झुका दूँगा। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदे से और क्या कहता है? अल्लाह कहता है गुनाहों से पाक रह, नेक अमल कर, जन्नत तेरी है। ऐ इंसान, ऐ बंदे, गुनाहों से पाक रह, गुनाहों से बाज़ आ, गुनाह मत कर, नेक अमल कर तो जन्नत तेरी है। जन्नत तेरी है लेकिन गुनाहों से पाक रह, गुनाह मत कर, नेक अमल कर। अब नेक अमल में क्या है? नमाज है, रोज़ा है, अगर हमें वसअत दी है तो ज़कात है, अगर और ज़्यादा वसअत है तो हमारे लिए हज है, तौहीद है। अल्लाह की तौहीद यानी अल्लाह को वहदहू ला शरीक मानना, अल्लाह को एक मानना, ये नेक अमल है। वालिदैन की खिदमत करना, पड़ोसियों का हक़ को समझना, किसी को बिला वजह नहीं सताना, किसी का दिल नहीं दुखाना, ये तमाम नेक अमल हैं। ये नेक अमल करेंगे और गुनाहों से बचेंगे तो इंशाअल्लाह जन्नत हमारी है। अल्लाह ताला कहता है कि गुनाहों से पाक रह, नेक अमल कर, ऐ इंसान जन्नत तेरी है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहता है मुझे वहदहू ला शरीक मान, मैं तेरा रुतबा बुलंद कर दूँगा। अल्लाह कहता है कि मुझे वहदहू ला शरीक मान, यानी मेरा कोई शरीक मत ठहरा, मेरे सिवा किसी को दूसरे को खुदा मत मान, तो मैं तेरा रुतबा बुलंद कर दूँगा। अब हमारा ईमान होना चाहिए कि अल्लाह वहदहू ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं है, उसका कोई सानी नहीं है, उसका कोई हमसर नहीं है, उसके जैसा कोई नहीं है। वो सारी कायनात का रब है, वो हर चीज़ उसके हुक्म से चलती है, हर चीज़ उसके ग़ुलाम है, वो बादशाहों का बादशाह है, वो शहनशाहों का शहनशाह है, वो हाकिमों का हाकिम है। ये सारी बातें अगर बंदा मान ले तो अल्लाह कहता है कि मुझे वहदहू ला शरीक मान, मैं तेरा रुतबा बुलंद कर दूँगा, इतना बुलंद कर दूँगा, इतना बुलंद कर दूँगा कि मैं तुझे बहुत बुलंद कर दूँगा। हमारा ईमान है, हमारा ईमान होना चाहिए और हमारा ईमान है, और हर मुसलमान का ईमान ये होना चाहिए कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पैगंबर हैं, उसके रसूल हैं, उसके बंदे हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं
اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اور اس کے بندے ہیں۔ یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے۔ تو سامعین و ناظرین، ان ساری باتوں کا سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے بہت پیار کرتا ہے، بہت پیار کرتا ہے۔ اللہ اتنا پیار کرتا ہے کہ اللہ رب العزت اتنا پیار کرتا ہے اپنے بندے سے کہ 70 ماؤں کے برابر پیار کرتا ہے، 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے، اور اللہ ہر وقت ہمارے ساتھ ہے، ہمارے پاس ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ انسان میں تیرے رگے گلو سے بھی نزدیک تر ہوں۔ یہ جو ہماری رگ ہوتی ہے، سانس والی نلی، اس سے بھی نزدیک ہے اللہ ہمارے، ہر وقت ہم سے بے حد پیار کرتا ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ میرا بندہ مجھے ایک بار پکارتا ہے تو میں اسے 70 بار پکارتا ہوں، میرا بندہ مجھے ایک بار پکارتا ہے تو میں اسے 70 بار پکارتا ہوں۔ اللہ ہمیں بے حد پیار کرتا ہے۔ اللہ کی ہم پہ بے حساب نعمتیں ہیں، اللہ کی ہم پہ بے حساب رحمتیں ہیں، اور ہمارا کردار، ہمارے عمل ایسے ہونے چاہیے کہ اللہ ہم سے راضی ہونا چاہیے، اللہ کی رضا کے لیے ہی کام کرنا چاہیے۔ نماز، روزہ، نماز کی پابندی ہونی چاہیے، والدین کی خدمت کرنی چاہیے، پڑوسی کا حق نہیں ماننا چاہیے، کسی کے دل کو نہیں دکھانا چاہیے، اور سبھی جو بھی کچھ فرائض ہیں انسان کے وہ صحیح طرح سے ادا کرے۔ تو اللہ کہتا ہے کہ اے انسان، میں تجھے بہت بلند کر دوں گا، لیکن تو مجھے ایک مان۔ اللہ کہتا ہے ہم تو سائل بکرم ہیں، کوئی مائل ہی نہیں۔ علامہ اقبال کا شعر ہے کہ اللہ کہتا ہے کہ اللہ کہتا ہے کہ ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے رہرو منزل ہی نہیں۔ ہم تو مائل بکرم ہیں، یعنی ہم تو کرم کرنے کی طرف مائل ہیں، ہم تو کرم کرنے والے ہیں، کوئی سائل تو ہو، کوئی ہم سے کرم کرنے کا سوال تو کرے، کوئی ایسا سائل تو بنے ہم سے یہ کہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے مجھ سے سوال کرے، کوئی سائل بنے کہ اللہ مجھ پہ کرم کر، تو میں تو کرم کروں گا، میں تو کرم کرنے والا ہوں۔ ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے رہرو منزل ہی نہیں۔ کوئی راہ کسے دکھائیں؟ کوئی راہ دیکھنے والا ہو تبھی تو راہ دکھائیں، راہ دیکھنے کی تمنا نہیں ہے تو راہ دکھائیں کسے؟ جو اللہ کے بندے ہیں جنہیں راہ دیکھنے کی تمنا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو راہ دکھاتا ہے، ان پہ کرم کرتا ہے۔ تو میں سامعین و ناظرین اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پروردگار عالم ہم پر اپنے رحم و کرم فرمائے، ہم سب کی، آپ سب کی عمروں میں برکت عطا فرمائے، ہم سب کے والدین کی عمروں میں برکت عطا فرمائے، اور ہمارے جن کے والدین ہیں اللہ رب العزت ان کی عمروں میں برکت عطا فرمائے، جن کے والدین اس دنیا سے انتقال کر چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ دوستو، میں اسی طرح کی ویڈیو لے کر روز حدیث اور قرآن کی روشنی میں آپ کے سامنے پیش ہوتا ہوں۔ آپ بنے رہیے شمشاد قادری کے ساتھ، انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو لے کر پھر حاضر ہوں گا۔ خدا حافظ۔